मैं हूं नुमान सतार। सबसे पहले नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। कनाडा में इस्लामोफोबिया के खिलाफ पहली नुमाइंदा खसूसी मुकर्रर। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि नुमाइंदा खसूसी का तकर्रर इस्लामोफोबिया और नफरत के खिलाफ अहम इकदाम है। ऐसे मुल्क की तामीर जारी रखे हुए हैं जहां सब खुद को महफूज और काबिल एहतराम महसूस करें। कनाडा में रूसी हिमायत याफ्ता हैकर्स के हमले का खतरा। साइबर सिक्योरिटी एजेंसी का कहना है कि हैकर्स का ग्रुप रूस मुखालिफ ममालिक को निशाना बना सकता है। रूस की जानिब से हैकिंग की कार्रवाइयों की तरदीद कर दी गई है। जनूबी ऑन्टारियो में शदीद बर्फबारी के बाद सड़कों से बर्फ हटाने का काम जारी। सबसे ज्यादा बर्फबारी ऑटावा में 27 सेंटीमीटर रिकॉर्ड हुई। टोरंटो में इतवार को मजीद 10 सेंटीमीटर बर्फबारी का इम्कान है। साल 2023 में अमेरिका में फायरिंग के वाकयात में तश्वीशनाक हद तक इजाफा। अमेरिका में फायरिंग के बेदरपे वाकयात से हुकाम तश्वीश में मुब्तला। गुज़श्ता 24 दिनों में फायरिंग के 39 वाकयात में 70 अफराद हलाक। रूस के 30 से ज़ायद मिसाइल हमलों से एक शहरी हलाक, 15 हमले नाकाम बना दिए। यूक्रेन का दावा। यूक्रेनी हुकाम का कहना है कि 24 ईरानी साख्ता ड्रोन्स मुल्क के जनूबी हिस्से में मार गिराए हैं। रूस की यूक्रेन को जंगी साजो सामान फराहम करने वाले ममालिक को धमकी। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, पीएनपी एंड पीआर वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट एंड बिजनेस वीजास। वी राइज बाय लिफ्टिंग अदर्स। लाइटो इमिग्रेशन। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने अमीरा अलगवाबी को इस्लामोफोबिया के मुकाबला करने वाली कनाडा की पहली नुमाइंदा के तौर पर मुकर्रर करने का ऐलान किया है। तफसीलात के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने अमीरा अलगवाबी को इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने वाली कनाडा की पहली नुमाइंदा के तौर पर मुकर्रर करने का ऐलान किया है। ये ओहदा मुल्क में मुसलमानों पर होने वाले पे दर पे हमलों के बाद बनाया गया है। कैनेडियन वजीर आजम का कहना है कि हमारे मुल्क में किसी को भी अपने अकीदे की वजह से नफरत का सामना नहीं करना चाहिए। इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के बारे में कनाडा की पहली खसूसी नुमाइंदा के तौर पर मोहतरमा अलगवाबी की तकरीरी इस्लामोफोबिया और उसकी तमाम शक्लों में नफरत के खिलाफ हमारी जंग में एक अहम कदम है। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने इस्लामोफोबिया से निमटने के लिए खसूसी नुमाइंदे की तकरीरी का ऐलान किया जो विफाकी हुकूमत को मुस्लिम कम्युनिटी के खिलाफ इम्तियाजी सलूक के खिलाफ बेहतर तरीके से लड़ने के बारे में मशवरा देंगी। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने अमीरा अलगवाबी की तायुनाती को सराहते हुए इस्लामोफोबिया और नफरत की दीगर शक्लों से लड़ने के लिए अहम कदम करार दिया है। जस्टिन ट्रूडो के बयान में कहा गया है कि तनु कनाडा की अहम ताकतों में से है, ताहम मुसलमानों के साथ इस्लामोफोबिया के वाकयात से सब वाकिफ है। ट्रूडो ने कहा, मैं उनके साथ काम करने का मुंतजर हूँ क्योंकि हम एक ऐसे मुल्क की तामीर जारी रखे हुए हैं जहाँ पर कोई महफूज और काबिल एहतराम महसूस करे। वफाकी हुकूमत ने एक बयान में कहा कि इंसानी हकूक की कारकुन अमीरा अलगवाबी हुकूमत की कोशिशों की हिमायत और बढ़ाने के लिए एक चैम्पियन, मुशीर, माहिर और नुमाइंदे के तौर पर खिदमात अंजाम देने के लिए जिम्मेदार होंगी। कनाडा की जानब से यूक्रेन को जंगी टैंक फराहम करने के ऐलान के बाद कैनेडियन हुकूमत के लिए साइबर सिक्योरिटी की निगरानी करने वाली एजेंसी ने मुल्क में रूसी हिमायत याफ्ता हैकर्स के हमलों का खदशा जाहिर किया है। तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा हुकूमत के लिए साइबर सिक्योरिटी की निगरानी करने वाली एजेंसी ने कनाडा की जानिब से यूक्रेन को 4 लियोपर्ड 2A4 मैन जंगी टैंक देने के वादे के चंद घंटे बाद रूस से मुंसलिक हैकर्स की जानिब से जवाबी साइबर हमलों के खतरे के खिलाफ
انتہائی چونکنا رہنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ یہ انتباہ کل نائٹ نامی گروپ کو کینیڈا اور اس کے اتحادیوں کی فہرست میں روسی منسلک سائبر کرائم گروپ کے طور پر دیکھا جاتا ہے، جو یوکرین کی حمایت کرنے والے ممالک کا پیچھا کرنے کا عہد کرتے ہیں۔ کمیونیکیشن سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے ترجمان نے کہا کہ ایجنسی روسی ریاست سے منسلک ہیکٹوسٹ گروپوں میں اضافے کے بارے میں رپورٹنگ سے آگاہ ہے، جو یوکرائن کی حکومت کی مسلسل حمایت کے جواب میں یوکرائن سے منسلک اتحادیوں کو سمجھوتا کرنے یا ان میں خلل ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسری جانب ماسکو نے اس بات کی تردید کی ہے کہ وہ ہیکنگ کی کاروائیاں کرتا ہے۔ واضح رہے کہ کینیڈین وزیر دفاع انیتا آنند نے اعلان کیا ہے کہ کینیڈا یوکرین کو 4 لیوپرڈ 2A4 مین جنگی ٹینک اور کینیڈین مسلح افواج کے ٹرینرز فراہم کرے گا، تاکہ یوکرائنی فوجیوں کو گاڑیاں چلانے کا طریقہ سکھایا جا سکے۔ یہ عہد یوکرین کی جانب سے اپنے اتحادیوں سے 300 تک جرمن ساختہ لیوپارڈ 2 جنگی ٹینک فراہم کرنے کے کہنے کے بعد سامنے آیا ہے۔ کئی اتحادیوں کے پاس یہ ٹینک ان کی انوینٹری میں موجود ہیں، لیکن وہ انہیں عطیہ کرنے سے قاصر تھے، جب تک کہ جرمنی نے انہیں برآمد کرنے کی منظوری نہیں دی۔ آنند کا کہنا تھا کہ یہ بھاری بختر بند اور انتہائی حفاظتی گاڑیاں سپاہیوں کو ان کی بہتر نقل و حرکت، ان کی فائر پاور اور ان کی بقا کی بدولت میدان جنگ میں حکمت عملی سے فائدہ فراہم کرتی ہیں۔ یہ ٹینک یوکرین کو اپنا مزید علاقہ آزاد کرانے اور روس کے حملے میں اپنے لوگوں کا دفاع کرنے کے موقع دیں گے۔ یہ 4 ٹینک جنگ کے لیے تیار ہیں اور آنے والے ہفتوں میں تعینات کیے جائیں گے۔ جنوبی آنٹیریو میں شدید برف باری کے بعد سڑکوں سے برف ہٹانے کا کام جاری ہے۔ ماہرین موسمیات کے مطابق صوبے بھر میں درجہ حرارت سرد ہو رہا ہے۔ معمول سے زیادہ سرد موسم فروری کے پہلے ہفتے تک جاری رہے گا۔ جنوبی آنٹیریو میں شدید برف باری کے بعد سڑکوں سے برف ہٹانے کا کام جاری ہے۔ آٹوا کے علاقے، کارن وال کے علاقے اور بروک ویل لیٹس کے ساتھ جمعرات کی صبح خاصی برف باری ہوئی، لیکن ماحولیات کینیڈا کی طرف سے جاری کردہ موسمی انتباہات دوپہر کے آخر میں ختم ہو گئے۔ طوفان نے ایک دن پہلے جنوبی آنٹیریو کے ایک بڑے حصے کو نشانہ بنایا، جس سے ہزاروں افراد کے سفری منصوبوں میں خلل پڑا۔ ٹورنٹو کے پیئرسن بین الاقوامی ہوائی اڈے پر سینکڑوں پروازیں منسوخ ہوئیں اور حکام نے سڑکوں پر درجنوں حادثات کی اطلاع دی۔ ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ ہم نے ونڈسر کے علاقے سے لندن، کچنر، ٹورنٹو اور مشرق کی طرف 401 کوریڈور کے ساتھ تقریباً 15 اور 20 سینٹی میٹر تک برف باری دیکھنے میں آئی۔ سرد طوفان بہت سے اسکول بورڈز، جن میں ٹورنٹو، یارک ریجن اور پیل ریجن شامل ہیں، کو جمعرات کو بسیں منسوخ کرنے پر مجبور کیا، کیونکہ کمیونٹیز طوفان سے صفائی کا کام کر رہی تھیں، حالانکہ اسکول کھلے رہے۔ جبکہ ہیملٹن، وینٹورتھ ڈسٹرکٹ اسکول بورڈ نے اسکول بند کر دیے ہیں۔ ماہرین کے مطابق آٹوا کے علاقے میں سب سے زیادہ برف پڑی ہے۔ اس علاقے پر 25 سے 30 سینٹی میٹر کے درمیان برف پڑی ہے۔ ماہرین موسمیات کے مطابق صوبے بھر میں درجہ حرارت سرد ہو رہا ہے۔ معمول سے زیادہ سرد موسم فروری کے پہلے ہفتے تک جاری رہنے کا امکان ہے، جبکہ جمعے کی رات درجہ حرارت -9 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ ماہرین نے ہفتے سے اتوار کی رات تک جی ٹی اے میں 10 سینٹی میٹر تک برف باری کا امکان ظاہر کیا ہے۔ امریکہ میں نئے سال 2023 کے آغاز سے لے کر 24 جنوری تک 39 بڑے پیمانے پر فائرنگ کے واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گن وائلنس کے بڑھتے ہوئے واقعات نے امریکی حکام کو تشویش میں مبتلا کر دیا ہے۔ امریکہ بھر میں 2022 میں بہت سی کمیونٹیز میں بندوق کے تشدد میں اضافہ ہوا، کیونکہ آتشیں اسلحے سے ہونے والی اموات کی شرح تقریباً 3 دہائیوں میں بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ اس سال بڑے پیمانے پر ہلاکتوں کی شوٹنگ کے واقعات کی قریب ریکارڈ تعداد دیکھی گئی، جن میں کئی مبینہ طور پر نفرت کی وجہ سے بھی شامل ہیں۔ امریکہ میں نئے سال 2023 کے آغاز سے لے کر 24 جنوری تک 39 بڑے پیمانے پر فائرنگ کے واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں۔ 2023 کے پہلے 3 ہفتوں کے دوران بڑے پیمانے پر فائرنگ کے نتیجے میں کم از کم 70 افراد ہلاک اور 167 افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ آرکائیو نے انکشاف کیا کہ اس سال بڑے پیمانے پر فائرنگ کا ایک تاریخی آغاز ہے۔ گزشتہ 10 برس کے مقابلے میں جنوری 2023 کے پہلے 24 دنوں میں سب سے زیادہ واقعات ریکارڈ کیے گئے۔ غیر سرکاری ادارے گن وائلنس آرکائیو کے مطابق امریکہ میں بڑے پیمانے پر فائرنگ کے بڑھتے ہوئے واقعات کے باعث اسے امریکی بیماری قرار دیا گیا ہے۔ گن وائلنس آرکائیو کے اعداد و شمار کے مطابق 1 جنوری سے پنسلوینیا، شمالی کیرولائنا، فلوریڈا، ایلینوائے، اوہائیو، ورجینیا، ڈسٹرکٹ آف کولمبیا، یوٹا، لوزیانا، ٹیکساس، کیلیفورنیا، مسیسیپی، ایزیزونا، مسوری، کولوراڈو، جارجیا اور الاباما میں بڑے پیمانے پر فائرنگ کے واقعات پیش آ چکے ہیں۔ واشنگٹن میں قائم گن وائلنس آرکائیو کے مطابق امریکہ میں 2022 میں 600 سے زائد بڑے پیمانے پر فائرنگ کے واقعات رپورٹ ہوئے، جو 4 سال پہلے ریکارڈ کی گئی تعداد سے تقریباً دگنا ہے، جب وہ 336 تھے۔
रूस ने कहा है कि यूक्रेन को नेटो के जंगी टैंकों की फराहमी इस जंग में अमेरिका और यूरोप की बराह रास्त और बढ़ती हुई शमूलियत का सबूत है। टैंक सप्लाई करने वाले ममालिक मुमकिना अहदाफ बन सकते हैं। तफसीलात के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। यूक्रेन ने दावा किया है कि रूसी फोर्सेस ने यूक्रेन में मुख्तलिफ मकामात पर 30 से ज़ायद मिसाइलों से हमले किए हैं, जबकि रूस ने कहा है कि यूक्रेन को नेटो के जंगी टैंकों की फराहमी इस जंग में अमरीका और यूरोप की बराह रास्त और बढ़ती हुई शमूलियत का सबूत है। टैंक सप्लाई करने वाले ममालिक मुमकिना अहदाफ बन सकते हैं। गैर मुल्की खबर रसा इदारे के मुताबिक क्रेमलिन के तर्जुमान देमतरी पेस्कोव ने जुमेरात को कहा कि यूरोप और अमरीका की तरफ से यूक्रेन को मुख्तलिफ हथियार बशमूल टैंक भेजना इन ममालिक की जंग में शमूलियत या रूस की दुश्मनी की निशानदही करता है और हम वाज़ तौर पर इस तनाज़े में बराह रास्त मुलविस होने के तौर पर देखते हैं। रूस की जानिब से ये बयानात अमरीका और जर्मनी की जानिब से रूसी अफवाज के खिलाफ लड़ाई में यूक्रेन को दर्जनों भारी टैंक फराहम करने के ऐलान के बाद सामने आए हैं। याद रहे कि अमरीका की जानिब से बुध को यूक्रेन के दिफा को मजबूत करने के लिए $400 मिलियन मालियत के 31 जदीद एब्राहम टैंक फराहम करने का ऐलान किया गया था, जबकि सदर जो बाइडन ने जर्मनी की तरफ से यूक्रेन को लेपर्ड 2 टैंक फराहम करने के फैसले को भी खुशाइन करार दिया था। दूसरी जानिब यूक्रेनी अफवाज ने दावा किया है कि रूसी फोर्सेस के फायर किए गए 30 से ज्यादा मिसाइलों में से 15 को यूक्रेन के फिजाई दिफाई निजाम ने मार गिराया। इसके अलावा रूसी फोर्सेस के फायर किए गए 24 ईरानी साख्ता ड्रोन्स मुल्क के जनूबी हिस्से में मार गिराए गए हैं। यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव में भी मिसाइल हमला किया गया। कीव के मेयर ने शहरियों को पनागाहों में रहने की हिदायत की है। रूसी बमबार तैयारों ने रूस के शुमाली रीजन मरमानसिक से मिसाइल हमले किए। टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए देखते रहिए टैक टीवी।